This program is brought to you by Community Reach Manchester. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हेल्थ आवर के साथ समीना खान आपकी खिदमत में हाजिर। आज के प्रोग्राम में जो टॉपिक हम डिस्कस कर रहे हैं बहुत ही अच्छा टॉपिक है, हेल्थ रिलेटेड इशू है और ऐसा इशू है जिसके बारे में ख़ास तौर पर हम लोग जो एशियन कम्युनिटी के जो लोग हैं इसके बारे में बात करना थोड़ा सा मायूब समझते हैं, बल्कि और भी कम्युनिटीज़ के लोग हैं जो डेफिनेटली इस इशू को, इस प्रॉब्लम को इस तरह से एड्रेस नहीं करते जिस तरीके से करना चाहिए, लेकिन हमारे अंदर कुछ ज़्यादा है क्योंकि हम बहुत सी चीज़ों को इतना सीरियस नहीं लेते जितना उनको सीरियस लेना चाहिए। और वो इशू है हमारे मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स। बाज़ात किसी शख्स को ये बताना भी अपनी जान जोखों का काम है कि भाई तुम्हें थोड़ा सा लगता है कि मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स हैं, तुम कंसल्ट करो, आप साइकेट्रिस्ट के पास जाएं, आप अपने जीपी को कहें आपको रेफ़र करें ताकि आप काउंसलिंग करें। तो क्योंकि जिस शख्स को, अपने दोस्त को, अपने किसी रिलेटिव को आप ये मशवरा दे रहे हैं तो हो सकता है वो समझे कि आप मुझे पागल कह रहे हैं, आप ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि शायद मेरा जो है वो दिमाग काम नहीं कर रहा। ये बड़ा मुश्किल होता है किसी को भी बात समझाना, लेकिन इन इश्यूज़ को डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है। अगर बहुत जल्द आप किसी ऐसे मसले को, अगर आपको अपने अंदर कोई तब्दीली नज़र आ रही है, उसको आप अगर पकड़ लेंगे, प्रॉपर काउंसलिंग करेंगे, करवाएंगे और काउंसलिंग लेंगे आप जाके, तो वो जो मसला है मज़ीद बढ़ने से रुक सकता है। मैंने काफ़ी प्रोग्राम्स में इस हवाले से अपने मेहमानों को बुलाया, एक्सपर्ट्स को बुलाया, इस पर बहुत बात हुई है। और आज भी मेरे साथ जो मेहमान मौजूद हैं वो मेंटल हेल्थ में एक्सपर्ट हैं और नॉर्थहैम्पटन शायर में क्लिनिकल डायरेक्टर हैं और कंसल्टेंट साइकेट्रिस्ट हैं। डॉक्टर शाहिद लतीफ़ साहब मेरे साथ मौजूद हैं, इनको मैं वेलकम करती हूँ। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है। बड़े दूर से आए हैं आज आप। बिल्कुल दूर से हैं जी। इशू भी बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट है जिसको आज हम डिस्कस करते हैं, कर रहे हैं। मेंटल हेल्थ क्या है? किस इसकी डेफिनेशन क्या है? मेंटल हेल्थ ही है एक इंसान की नफ्सियात जिसको कहते हैं, हर किसी के पास है। जैसे हम फिज़िकल हेल्थ की बात करते हैं, फ़िज़िकल हेल्थ क्या चीज़ है? फ़िज़िकल हेल्थ वो है जो हमारी डे टू डे हमारी जो जिस्मानी जो हेल्थ चल रही होती है वो फ़िज़िकल हेल्थ है। पॉजिटिव फ़िज़िकल हेल्थ भी हो सकती है, नेगेटिव फ़िज़िकल हेल्थ। उसी तरह मेंटल हेल्थ भी उसी तरह ही है, क्योंकि हमारे अपने इमोशंस होते हैं, ठीक है, हमारी परसेप्शन होती है, हम जो इर्द गिर्द चीज़ें देखते हैं, हमारी जो परेशानियाँ होती हैं, मूड स्विंग्स होते हैं। ये क्यों होती हैं? इसलिए कि हम कंप्यूटर नहीं हैं, हम इंसान हैं और इंसान के इमोशंस होते हैं और इमोशंस इन्वायरमेंट के मुताबिक चलते हैं। तो ये एक मेंटल हेल्थ ये होता है कि आपकी जो इन्वायरमेंट होता है वो उसके मुताबिक आपके जो आपकी जो इमोशंस हैं वो कैसे डिक्टेट होते हैं, कैसे चलते हैं, ये एक मेंटल हेल्थ होती है जी। अच्छा, हमारी एशियन कम्युनिटी में ये प्रॉब्लम्स कितने कॉमन हैं? ये हमारे एशियन कम्युनिटी में ये उतने ही हैं जितने इंडिजिनस पॉपुलेशन में, मतलब नॉर्मल पॉपुलेशन में, बल्कि अनरिकग्नाइज्ड है। अनरिकग्नाइज्ड इसलिए, जैसे आपने पहले फरमाया कि हम लोग घबराते हैं कहने में कि हमें कोई इशू है मेंटल हेल्थ पर्सपेक्टिव से। फ़िज़िकल हेल्थ पे हम बता देंगे कि जी मुझे यहाँ पे दर्द हो रही है या मुझे एल्बो में दर्द हो रही है, लेकिन मेंटल हेल्थ इतना कॉम्प्लेक्स एक चीज़ है और वो एक अंदर की एक इमोशंस आपके कॉम्प्लिकेट हुए होते हैं कि किसी को समझ नहीं आती, नंबर वन कि इसको कैसे डिफ़ाइन करें, और नंबर टू अगर मैं हेल्प किससे लें, ये एक बहुत बड़ा इशू है, हेल्प किससे लें, कोई अंडरस्टैंड करेगा कि नहीं जी। और तीसरी चीज़ जो है वो ये है कि अगर हम करेंगे, ये एक वीकनेस है स्पेशली क्या काफ़ी एशियन पॉपुलेशन में, लेकिन पर्टिकुलरली मुसलमानों में कहें कि वो लोग समझते हैं कि क्यों हम कमज़ोर हैं, शायद हमें अल्लाह पे ईमान नहीं है, लेकिन ये कि वीकनेसेस हो जाती हैं, आप इंसान हैं। तो मेंटल हेल्थ पॉजिटिव भी होता है, नेगेटिव भी होता है। जब नेगेटिव होता है वो इस वजह से नहीं कि इंसान कमज़ोर होता है, वो इसलिए कि आप इंसान हैं, कंप्यूटर नहीं है। और इस चीज़ को मान लेने में और एक्सेप्ट कर लेने में कोई कबाहत नहीं है। अगर आपको फील हो कि भाई मुझे लगता है कि कहीं कुछ समथिंग इज़ रॉन्ग, सो हेल्प ले लेनी चाहिए। लेकिन आप तक जब लोग पहुंचते हैं
کیا ان کے اندر ہچکچاہٹ ہوتی ہے یا ان کے اندر اس بات کو لے کے پریشانی ہوتی ہے کہ میرا اس کو سیکرٹ رکھیں یا کسی کو پتہ نہ چلے یا میں نہیں چاہتا کسی کو خبر، اس طرح کے لوگوں کے ایشوز ہوتے ہیں جب آپ کے پاس آتے ہیں؟ تو لوکل پاپولیشن ہے جو یہاں کی جو وائٹ پاپولیشن ہے ٹھیک ہے اس میں کم ہوتی جا رہی ہے، بلکہ کافی کم ہو گئی ہوئی ہے. لیکن اف یو گو بیک 25 ایئرس پیچھے جائیں تو ان میں بھی یہی ہوتا تھا کہ جانا نہیں ہے، جی پی کو بتانا نہیں ہے، جی پی ریفر کر دے گا، یہ کمزوری ہوگی. لیکن بہت چینجز آ گئی ہوئی ہیں، ایکسیپٹنس آئی ہوئی ہے، ایجوکیشن آئی ہوئی ہے. انفارچونیٹلی ایشین پاپولیشن میں تھوڑا بہت فرق پڑا ہوا لیکن اتنا نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ ایشین پاپولیشن میں اتنا ہی مینٹل ہیلتھ پرابلمز ہیں جتنے وائٹ پاپولیشن میں، لیکن ہم لوگ بہت پیچھے ہیں ایجوکیشن لحاظ سے. ہیلپ سیکنگ جو سیکنگ پریکٹسز جو ہوتی ہیں نا ہیلتھ پروفیشنز، وہ نہیں ہے ہمارے میں. فزیکل ہیلتھ میں اگین میں وہی کہوں گا کہ ہم لوگ بھاگے جاتے ہیں جی پی کے پاس، لیکن مینٹل ہیلتھ میں ہم لوگ نہیں جاتے. اور مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اگر ہم جتنا ڈیلے کریں گے نا اس کو، اگر واقعی مینٹل ہیلتھ پرابلم ہے، پریشانی کی بات نہیں کر رہا، اپ سیٹ ہونے کی بات نہیں کر رہا، کیونکہ ہم روز ہم کسی نہ کسی وجہ سے اپ سیٹ ہو سکتے ہیں، لیکن اس کو مینٹل ڈس آرڈر نہیں کہیں گے. لیکن اگر ایک مینٹل انڈر لائنگ ایک مینٹل ڈس آرڈر چل رہا ہے اور اس کے لیے ہم مدد نہیں مانگیں گے اس کے لیے، تو وہ ورس ہوتا جائے گا. ورس ہونے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ٹھیک تو تب بھی ہو سکتا ہے لیکن وہ تھوڑا سا کمپلیکس ہو جاتا ہے، اور جس کی وجہ سے اگر کمپلیکس ہو جائے تو اس کی جو ٹریٹمنٹ ہوتی ہے نا اتنی کمپلیکیٹڈ ہو جاتی ہے پھر. اچھا، ہماری ایشین کمیونٹی میں اس کے سمٹمز کیسے ہوتے ہیں؟ مطلب کیسے لوگوں کو پتہ چلے کہ دیر از سم تھنگ رانگ اور مجھے جانا چاہیے، مجھے کنسلٹ کرنا چاہیے؟ کب ہمیں اس چیز کی ضرورت محسوس ہونی چاہیے؟ اب ڈپینڈ کرتا ہے کہ کس قسم کی مینٹل ہیلتھ پرابلمز ہیں. ہمارے کلچر میں انفارچونیٹلی ہم لوگ کہتے ہیں کہ جی اگر کوئی پاگل ہے تو پھر اس کو ہیلپ چاہیے. جو بھی انسان جو نارمل بیہیو کرتا ہے اس کا مینٹل ہیلتھ ہے، اور وہ پریشان بھی ہو سکتا ہے. اور اگر وہ پریشان ہو، وہ اس ایکسٹینٹ تک جا سکتے ہیں کہ ان کے ڈے ٹو ڈے فنکشننگ جو ہوتی ہے گھر میں، کام پہ، اسکول میں، سوشل سرکل میں، لیجر ایکٹیویٹیز میں، انٹرسٹ میں، ان چیزوں میں یہ پرابلمس ہو سکتی ہیں. اگر پرابلمس ہونا شروع ہو جاتے ہیں نا تو اس کو الارم بیلز ہم کہتے ہیں، جس میں الارم بیلز رنگ، اس سچویشن میں وہ کرنی چاہیے. اب ہمارے ایشین پاپولیشن میں زیادہ تر آپ نے جو سوال پوچھا ہے مینیفیسٹ کیسے ہوتی ہیں مینٹل ہیلتھ پرابلمس، تھوڑا سا یہاں روکیں گے ہم کیونکہ کالر میرے ساتھ ہیں اور اس کو ہم بات کریں گے کہ کیسے ہمیں پتہ چلے گا کہ وی نیڈ سم ہیلپ اپنی مینٹل ہیلتھ کے حوالے سے. کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیا حال ہے؟ جی ڈاکٹر صاحب سے بات کر سکتے ہیں؟ بالکل، آپ وہ سن رہے ہیں، آپ فرمائیے. جی میں ڈاکٹر صاحب سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ ہمیں کیسے پتہ چل سکتا ہے کہ ہمیں کوئی مینٹل پرابلم ہے یا مینٹلی فزیکلی ہم ٹھیک نہیں ہیں؟ یہ ہم کس طرح اپنے آپ کو معلوم کر سکتے ہیں؟ تو میں فون رکھتا ہوں، ہمیں پلیز یہ بتائیں، کیونکہ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ یہ بہت اچھا ایشو آپ لے کر آئے ہیں. سب سے پہلے تو آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. تو ہم کیونکہ ظاہر سی بات ہے یہ ایک ایسا ایشو ہے کہ اس میں فیلنگ تو بہت شرمناک بھی ہوئیں گی بھی میں پاگل ہوں یا کیا ہے، لیکن ہم سب کیسے جان سکتے ہیں کہ ہمارا مینٹل لیول ٹھیک نہیں ہے یا ٹھیک ہے؟ تو پلیز آپ وضاحت کیجیے. تھینک یو. آپ کا سوال بھی وہی ہے جو سوال میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے ڈاکٹر صاحب سے کیا اور اسی کو ہم ڈسکس کر رہے تھے، اسی کا جواب دے رہے تھے کہ ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ سمٹمز اگر ہمارے اندر ہیں تو ہمیں ہیلپ چاہیے. وہی بات جو ہم وہی بات چلے. سب سے پہلے میں کہوں گا کہ جو مینٹل ہیلتھ پرابلمس ہوتے ہیں نا وہ دو قسم کی ہوتی ہیں. ایک ہوتی ہے سائیکوسس اور دوسری ہوتی ہے نیوروسس. سائیکوسس وہ ہوتی ہے جس میں انسان جو ہے، جس کو ہم پاگل پن کہتے ہیں، جس میں جو انسان ہے وہ کانٹیکٹ ود ریالٹی کھو بیٹھتے ہیں، ختم ہو جاتی ہے، آوازیں آتی ہیں، عجیب سی بیزار قسم کی بلیف سسٹمز آ جاتی ہیں کہ جی ایلینز جو ہیں وہ آ کے مجھے پکڑ لیں گے، جی فلاں بندہ جو پاکستانی انڈیا میں رہتا ہے مجھے دیکھ رہا ہے، کیمرہ لگایا ہوا ہے. مطلب کہ ایک فار فیچڈ قسم کی آئیڈیشنز آنے جن کو ہم ڈیلوژنس کہتے ہیں. ٹھیک ہے، پیرانویا ہو جاتا ہے کہ جی وہ جو آج سے تقریباً 15 سال پہلے میں نے کیونکہ وہ پیسے ان کے ادھار دینے تھے 5 روپے، اس کی وجہ سے ایک پوری آرمی آ رہی ہے میرے پیچھے. تو ایک بڑی فار فیچ قسم. ٹھیک ہے، یہ سائیکوسز ہوتے ہیں جو آپ کی جو بلیف. لیکن کیا یہ پہلی ہی فیز ہوتی ہے
या ये थोड़ा सा, मुझे तो ये थोड़ा सा एक्सट्रीम लेवल लगता है जब बहुत आगे निकल जाते हैं? जी, एक्सट्रीम लेवल, पहले जो इसकी जो बेसिक जो सिम्टम्स आते हैं ना, ये उसको जहाँ से स्टार्ट होता है, मैं वो बात जी कर रही हूँ। उसको हम प्रोड्रोमल सिम्टम्स कहते हैं, प्रोड्रोम। एक कॉल और आगे डॉक्टर, जरूर। sorry, फिर से हम रुकेंगे जी। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी फरमाइए, सवाल कीजिए। जी मेरा सवाल बेसिकली ये था कि मैं बचपन से अपने आप से बातें बहुत ज़्यादा करता आया हूँ। अच्छा। मतलब कभी कभी तो मैं इतनी ज़्यादा बातें करता था कि अगर दो तीन अफराद साथ में बैठे हैं तो मैं खुद से बातें करना शुरू कर देता था। मेरा सवाल ये है कि क्या खुद से बातें करना लोगों के सामने भी, क्या ये किसी मेंटल प्रॉब्लम, हेल्थ का प्रॉब्लम है या कोई प्रॉब्लम है? अब भी आप खुद से बातें करते हैं अभी, या जी अब भी करते हैं? ये, लेकिन कभी कभी जब मैं बहुत ज्यादा परेशान होता हूँ या कुछ होता है तो मैं अपने आप से बातें करना शुरू कर देता हूँ। और वो इस बगैर इस वजह के कि शायद कोई आगे बैठा है कि नहीं, ये टोटली मेरे ज़हन से निकल जाता है और मैं शुरू हो जाता हूँ। ठीक है, मैं डॉक्टर साहब कुछ पूछना चाहेंगे इनसे? मैं ये पूछना चाहूँगा कि आपने ये जो बातें आप अपने आप से करते हैं, ये ये आप किसी से बात कर रहे होते हैं या अपने आप से बात कर रहे होते हैं, नंबर वन? और दूसरी अपने आप से, मतलब ये होता है कि आदमी अपने सोचता है, मैं थोड़ा लाउडली सोचता हूँ, ये कह लीजिए। अच्छा, जो सोच रहे होते हैं उसको वो बात करके बोल भी रहे होते हैं, जो वो सोच होती है या आवाज होती है? आवाज से, बिल्कुल। दूसरे जो सोच होती है वो आपकी आवाज होती है, मतलब कि जिस तरह मेरी आवाज आपको आ रही है, इस तरह की आवाज होती है या आपकी सोच होती है वो? जी जी बिल्कुल, इतनी ज्यादा होती है कि लोग बेसिकली नोट करना शुरू कर देते हैं और फिर वो मुझे बाद में कहते हैं कि शर्म। ठीक है, थैंक यू, बहुत अच्छा सवाल है ये। उसमें ये है कि देखिए ना, उन्होंने फ़ोन किया अभी और ये कहते हैं बचपन से मुझे इस तरह हो रहा है। अगर तो ये साइकोटिक इलनेस होती तो ये नंबर वन ऐसा फ़ोन नहीं करते, और नंबर टू, सॉरी इनकी उम्र मैंने नहीं पूछी, लेकिन अगर बचपन से नॉर्मली वो जो हम सोच रहे हैं जिस डायरेक्शन में हम जा रहे हैं कि क्या ये हलूसिनेशंस हैं, हलूसिनेशंस वो होती हैं जो आपको आवाज़ें आती हैं, जैसे मेरी आ रही है आपको, मुझे आवाज़ आ रही है, बिल्कुल रियल होती हैं लेकिन होती नहीं है। उस लोगों को जिनको स्किज़ोफ्रेनिया होता है, साइकोसिस होता है, उनको आवाज़ें आती हैं, लेकिन इनकी मुझे जो बातों से पता चल रहा है इनको ऐसा कोई प्रॉब्लम हालुसिनेशंस नहीं है इनकी, ज़ाहिर है वो जिस तरीके से बात करें। और दूसरा उन्होंने अपना इशू खुद ही एड्रेस कर लिया, तो आप समझ रहे हैं कि ऐसी कोई बात नहीं है। जी, जो साइकोसिस होता है ना, वो आप इश्यूज नंबर वन एड्रेस नहीं कर सकते। नंबर टू, टाइम के साथ ना आपकी पर्सनैलिटी जो ना वो डिसइंटीग्रेट हो जाती है, ख़त्म हो जाती है आपकी, बिल्कुल फारिग हो जाते हैं। सही पागलपन है ये, ज़ाहिर है बातों से बिल्कुल वो सराहनीय लग रहे हैं। मुझे जो लग रहा है, जो एक तो हैबिट है, हैबिट बहुत बड़ी, बचपन से कोई अपने आप से बात कर रहा है, हैबिट हो सकती है, और इसका मतलब ये कि डजंट हैव टू बी अ मेंटल डिसऑर्डर। नंबर टू, वो लोग जो होते हैं जिनको जो कहते हैं कि जी हमारी अपनी सोच है ना ऐसे लगती है जैसे आवाज़ की तरह, उसको हम हाइपर अराउज्ड स्टेट्स कहते हैं। हाइपर अराउज्ड स्टेट्स क्या होती हैं? ये एंग्जाइटी की एक स्टेट्स होती हैं जो उनको खुद भी नहीं पता, इतनी आदत पड़ी होती है कि एकदम परेशान हो जाना, एंग्जाइटी में आ जाना, कि उनकी जो अपनी जो सोच भी है ना वो भी ऐसे लगती है जैसे आवाज़ है जैसे, उसको हाइपर अराउज्ड स्टेट कहते हैं। तो उसमें फिर ये ओके कि वो रिस्पॉन्ड करते होंगे, बातें करते होंगे, लेकिन मुझे लगता नहीं है कि इनको मेंटल डिसऑर्डर है। ज़ाहिर है मुझे और उनसे बहुत सवाल पूछने होंगे कि इसके साथ प्रोग्राम में और नहीं क्या हो सकते, जो सवाल नहीं, उसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी भी हो सकती है कि उनकी अपब्रिंगिंग के बारे में, ठीक है, उनके बहन भाई घर में क्या माहौल था, बाहर दोस्तों का क्या है, अटेंशन सीकिंग कभी कभी हो सकता है कि जो आपस में बात करते हैं हो सकता है वो सोशल आइसोलेशन में हो, तो हम ये कह सकते हैं कि वो जो आई एम माई ओन बेस्ट फ्रेंड जिसको कहते हैं, तो ये काफ़ी ज़्यादा सवाल में पूछे, लेकिन जो उन्होंने बात बताई, बात करना अपने आप के साथ जो उन्होंने अभी डिफाइन किया, मेंटल डिसऑर्डर नहीं मैं कहूँगा इसको। कैन ही, जैसे मुझे लगा कि वो चाहते हैं कि मैं इसे छुटकारा पा लूँ, क्या वो कर सकते हैं ऐसा, या ये चलता रहेगा इनके साथ? नहीं, बिल्कुल कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। उसमें ये होता है कि डिपेंड करता है कि ये कितना उसको ठीक करना चाहते हैं, ठीक है, कितना डीपली इनग्रेंड ये एक हैबिट है और कितना उसको ठीक करना चाहते हैं। तो उसमें ये होता है कि आप जीपी के पास वो जाएं और उनको कहें कि हमें काउंसलिंग की है, लेकिन सिर्फ काउंसलिंग नहीं, 5-6 ये नहीं, प्रॉपर जिसको हम कहते हैं कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी। कॉग्निटिव का मतलब ये होता है कि आपकी सोच, कॉग्निशंस जो रिकॉग्निशन से आता है, और बिहेवियर कि आपकी सोच के मुताबिक आप सर्टन वे बिहेव करते हैं, उसकी थेरेपी होती है, CBT कहते हैं, कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी। जीपी को कहें कि मुझे रेफ़र करें, ये मेरी एक हैबिट है, मेंटल डिसऑर्डर नहीं है, लेकिन ज़ाहिर उन्होंने फ़ोन किया, उनके लिए एक अपसेटिंग है ये, उनको अच्छा नहीं लग रहा, वो चेंज करना चाह रहे हैं। एंड ही नीड हेल्प, तो जीपी को बताएं, और ताकि CBT आप शॉर्ट में याद रखें कि उनको ये कहें कि मुझे CBT के लिए रेफ़र करें। सो आई होप कि आपका प्रॉब्लम इंशाल्लाह इससे आपको छुटकारा भी मिल सकता है, लेकिन यू हैव टू सी एन एक्सपर्ट। नेक्स्ट कॉलर, एक कॉलर और है जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम।
समीना जी, मैं ये इनसे क्वेश्चन करना चाहती हूँ जी जी कि मेरे भाई की डेथ हो गई थी 1 साल पहले ना, जी। तो वो उसके बाद मेरा शोल्डर पेन शुरू हो गया पूरा, और मेरा दिमाग जो है खुद ही बातें करना शुरू हो गया, और उसकी वजह से मेरा वेट भी जो है वो भी इतना ज्यादा कम हो गया, यानी मेरे ख्याल में 15 किलो हो गया होगा कम 15 1 किलो साल के अंदर, और वो ऐसे ही जा रहा है, ना बढ़ता है ना कम होता है। नहीं तो मतलब होता क्या है आपको? अगर मैं नमाज भी पढ़ रही होती हूँ तो फिर भी खुद ही बातें कर रही होती हूँ, अगर मैं इस तरह बैठी हूँ खुद ही बातें कर रही हूँ। अच्छा, अपने आप से बात कर रही होती हैं आप? नहीं, खुद ही दिमाग काम कर रहा है, मुझे पता ही नहीं, वो खुद ही बातें करता रहता है, मुझे समझ नहीं आ रही, तो मैंने कहा मैं जी। अच्छा, नहीं आपने कहा ना मेरा दिमाग बातें करता है, मेरा कहने का मकसद, पूछने का मकसद है ताकि डॉक्टर साहब को समझ आए आपकी बात, कि आप जी, बोल रही होती हैं अपने साथ, अपने आप से बातें कर रही होती हैं। हाँ, ऐसा ही लगता है कि मैं बातें करती जा रही हूँ और मैं फील करना शुरू हो गई हूँ। अच्छा सर ये पूछना है कि जब से डेथ हुई है तब से ही चल रही है, उससे पहले भी चल रही है? ये डेथ आपके भाई की डेथ? हाँ जी, उसके बाद हुआ है ऐसा, उसके और बाद शोल्डर भी सारा शल हो गया, पता नहीं क्या हो गया शोल्डर रो रो लेकिन इसको पॉसिबल है कि उन्होंने लिंक किया इसको भाई की डेथ से। वो ये भी कह रही हैं कि जी मैं रोती भी बहुत हूँ, रो रो के हालत बुरी हो गई है। हमारे एशियन पॉपुलेशन में, जैसे आपने पहले एक सवाल पूछा था, हमारे एशियन पॉपुलेशन में हम लोग मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स को ना फिजिकल मैनिफेस्टेशंस बहुत देते हैं हम लोग। मैं एक प्रेफर करूँगा बीइंग एन एशियन, अगर मैं डॉक्टर के पास जाऊँ या किसी को बताऊँ, मैं ये नहीं बताऊँगा कि जी मेरे दिमाग के अंदर या इधर बड़ी टाइटनेस से मुझे फील हो रही है या मुझे बहुत परेशानी है, इसलिए कि मुझे समझ नहीं आएगी कि मैं क्या कहूँ और मैं एम्बैरस होऊंगा कहने में। आई वुड प्रेफर कि मैं कहूँ उनको कि जी मेरे सर में दर्द होती है और होती जाती है, मैं जितनी मर्जी गोलियाँ खा लूँ, पेट में जी बहुत दर्द होती है, लूज मोशंस जो लगे हुए हैं। कहने का मतलब ये है कि जो आपकी जो सॉरी, ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट आपने की। अगर आपको सर में दर्द है या कोई फियर है, कोई टेंशन है और सबका स्टमक अपसेट है, सो दैट इज लिंक्ड टू योर मेंटल हेल्थ? नॉट ऑलवेज, ओके, नॉट ऑलवेज। ज़रा रूल आउट करना होता है। सबसे पहले तो जो भी फिजिकल सिम्टम्स होती है ना, उसकी फिजिकल कॉज रूल आउट करना होता है। सर दर्द तो एक नॉर्मल एक सिम्टम है, लेकिन मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ कि फिजिकल हेडेक्स जो कंसिस्टेंटली रहे, एक टाइम इनकी एग्जांपल मैं देकर कहूँगा कि पिछले साल से इनके बाजू में दर्द हो रही है, उससे पहले कह रही थी बिल्कुल ठीक थी, वो बढ़ता जा रहा है, वेट कहते हैं हमारा कम हो गया, कहती हैं जब मैं अपने आप से बातें करती, उससे पहले कहती मैं बिल्कुल ठीक थी। अब ये देखें, ये ग्रीफ प्रोसेस के थ्रू गुजर रही हैं, उनकी भाई की डेथ हुई है, उनको समझ नहीं आ रही कि अपनी मैं परेशानी कैसे निकालूं, तो दर्द शुरू होगी। तो इनके लिए ज़्यादा आसान ये होगा इसके बजाय कहने के लिए जीपी को या किसी एक्सपर्ट को कि जी मुझे परेशानी है, मुझे समझ, वो कहेंगे जी मैं इतनी परेशान हूँ कि मेरे बाजू में दर्द हो रहा है। तो हो सकता है कि माइंड इतना एक स्ट्रॉन्ग एक ऑर्गन होता है कि अगर आप एक चीज़ सोचेंगे ना तो हो भी जाएगा, वो हो जाता है। यस, दैट्स वेरी ट्रू, दैट्स वेरी ट्रू। मैंने भी अपने कल के एक प्रोग्राम में, बल्कि शायद आप मेरी बात को भी रिकमेंड करेंगे, और ये मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से मैंने बताया था कि हमारा जो दिमाग है, हमारी इसमें नेगेटिव सोच भी आती है और पॉजिटिव भी आती है। कोशिश हमें ये करनी चाहिए कि हम पॉजिटिव सोच लें, क्योंकि कई दफ़ा ऐसे होता है कि आपने जो सोचा और वो हो जाता है। सो बेहतर है कि आप पॉजिटिव सोचें ताकि पॉजिटिव चीज़ हो। सो दैट इज़ रियली इंपॉर्टेंट, और ये बात आपकी 100% दुरुस्त है कि हम जो सोचते हैं वैसा हो जाता है। अच्छा, अब इनके केस में आप इनको क्या रिकमेंड करेंगे कि जीपी के पास जाएँ और ये भी अपने काउंसलिंग के लिए उनसे कहें कि मुझे रेफ़र करें? अगर तो ये 6 मंथ्स के अंदर डेथ हुई होती ना, तो मैं उनको कहता है कि आप ये ग्रीफ एक प्रोसेस होता है, इसके फेजेस होते हैं, स्टेजेस होती हैं, जिसमें हर एक इंसान जो भी कोई लॉस हो उनको उसके थ्रू जाता है। कि शुरू में जी डिनाइल होता है, फिर नमनेस होती है, फिर इमोशंस आते हैं, फिर एक्सेप्टेंस आ जाती है, फिर मूव ऑन वाला पीरियड हो जाता है, क्लोजर आ जाता है। ठीक है, नॉर्मली 6 to 8 मंथ्स के अंदर, ये साल का बता रही हैं, आई थिंक 1 साल पुराना। तो अभी तक मुझे जो जाहिर हो रहा है कि ये अभी तक काफ़ी परेशान है, कहती मैं बहुत रोती हूँ, फिजिकल मैनिफेस्टेशन हो रही है उनकी मेंटल हेल्थ डिफ़िकल्टीज़ का। ठीक है, अपने आप से मैं बात करती हूँ, नमाज का भी उन्होंने कहा कि जब इंसान कॉन्सेंट्रेट करता है उसमें भी कहती है मैं अपने आप से बातें कर, रूमिनेशंस प्रॉब्ली इसके आप कहेंगे जिसको हम कहते हैं। तो मैं यही सजेस्ट करूँगा इन फर्स्ट इंस्टेंस में अपनी जीपी से रुजू करें, उनको बताएं, हो सकता है उनको ब्रीवमेंट काउंसलिंग के लिए उनसे गए। और ब्रीवमेंट काउंसलिंग ये होता है कि वो आपको असिस्ट करती है कि वो जो ग्रीफ प्रोसेस होता है ना,
اس کے تھرو اسٹیجز کے تھرو اپروپریٹلی جانا. کیونکہ اگر آپ اس کو نہیں ٹھیک کریں گے نا, گریف اگر چلتا رہے, نارملی ٹھیک ہو جاتا ہے خود ہی جتنا مرضی بڑا لاس ہو, لیکن اگر وہ چلتا جائے 12 to 18 months, پھر وہ ایک ایسے فیز میں جا سکتا ہے جس کو ہم پیتھولوجیکل گریف کہتے ہیں. وہ پیتھولوجیکل گریف کمبینیشن آف سمٹمز آف ڈپریشن اور انگزائٹی ڈس آرڈر کے کمبینیشن آ جاتا, پھر اس کو پھر ٹریٹ کرنا پڑتا. تو ابھی سال ہوا ان کا, ابھی تک کافی اسٹرانگ سمٹمز. میں سجیسٹ کروں گا کہ یہ بریومنٹ کاؤنسلنگ کے لیے ان کو ریفر کیا جائے, لیکن جی پی کو رجوع کریں. جی پی کو ضرور بتائیں. ٹھیک ہے جی, نیکسٹ کالر کی طرف جاتے ہیں. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ڈاکٹر صاحب سے بات ہو سکتی ہے؟ وہ سن رہے ہیں, آپ سوال کیجیے پلیز. جی ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ڈاکٹر صاحب, ہماری مسز کو تقریباً 2 سال پہلے ان کے 2 مس کیریج ہوئے تھے. وہ ڈپریشن لیتی تھی کہ ہمارا بچہ نہیں ہے, تو بیمار ہو گئی تھی, باہر روڈ پر بھاگتی تھی اور گھر والوں کو مارتی تھی, قابو نہیں آتی تھی. تو پھر ان کو ہاسپٹل لے گئے, 1 مہینہ انہوں نے ٹریٹمنٹ ہاسپٹل میں ہو رہی. پھر واپس آئی تو انہوں نے میڈیکیشن دی. انہوں نے میڈیکیشن نہیں استعمال کرتی تھی کہ میرا وزن بہت زیادہ ہو جائے گا, پھر بیبی نہیں ہمارا ہوگا. غصہ آ جاتا ہے تو ان کو ہر وقت سر میں درد رہتا ہے. بولتی ہیں مجھے مائگرین ہے. تو ابھی تو تقریباً 1.5 سال ہو گیا, وہ دوائی نہیں کھا رہے, استعمال کر رہے ہیں. ابھی ٹھیک ہیں الحمدللہ, گھر پر انڈی روٹی سب کچھ کام کاج صحیح کرتی ہیں, تو دوائی استعمال نہیں کر رہی ہیں. تو کیا اس دوائی ضروری ہے, استعمال کرنی چاہیے یا نہیں؟ جی, سب سے پہلے پوچھوں گا کہ آپ نے کہا کہ ہسپتال میں رہی تھی, کون سے ہسپتال میں تھی یہ؟ جناب ڈاکٹر صاحب, یہ ہم برمنگھم سے بات کر رہے ہیں, رسل ہاسپٹل ہے ڈڈلی میں. اچھا, نہیں مطلب کہ یہ سائکائٹرک ہاسپٹل, مینٹل ہیلتھ ہاسپٹل ٹھیک ہے. اور یہ بتائیں کہ ان کی 2 مس کیریجز کے بعد ان کی بریک ڈاؤن ہوا تھا, اب یہ کہہ رہے ہیں؟ جی جی, اور اس کے بعد اس لیے کرتی ہے ہمارا بیبی نہیں ہے. جی, تو یہ بتائیں کہ اچانک ان کو صبح کو مارننگ کے وقت تکلیف ہوگی, وہ گھر سے بھاگی اور ہم ان کو پکڑ کر گھر میں بٹھاتے ہو, پھر بھاگ جاتی روڈ پر, اپنے گھر والوں کو مارتی. جی اب آپ سن لیں, اب ڈاکٹر صاحب سمجھ گئے آپ کی بات, آپ ان سے بات. دوائی آپ کو کون سی دی تھی انہوں نے؟ جی آپ کو دوائی کو میڈیکیشن کون سی دی تھی انہوں نے؟ سر جی میڈیکیشن اور لیزبین 3 ٹیبلٹس ہیں. جی, تو دوسری مجھے یاد نہیں ہے. اچھا جی. اور لانزپین جو نا جو آپ نے بات بتائی ہے وہ اینٹی ڈپریسن نہیں ہے, دو یہ موڈ سٹیبلائزر کے طور پہ یوز کر سکتے ہیں. یہ زیادہ تر یوز ہوتی ہے یہ سائیکوسس کے لیے, اینٹی سائیکوٹک ہے. تو میں ازیوم یہ کروں گا کہ ان کو کچھ بلیف سسٹمز آئی تھیں جو پہلے نہیں تھیں, کہ کچھ چیزیں ایسے بلیو کرتی ہوں گی یا کہتی ہوں گی جو آپ کو کہتے ہوں گے یہ بالکل بیزار تھاٹس ہیں, یا کوئی سچ نہیں ہے تو یہ کچھ چیزیں بلیو کرتی ہوں گی, ایسی کوئی بات تھی؟ جی جی, دوسری ٹیبلٹ فلیکسٹین ہے, تو اس کے بارے میں یہ کیا ٹھیک ہو جائیں گی یا ان کو کیا پرابلم ہے؟ اگر ابھی وہ ٹھیک ہے, اولانزپین کا پرابلم یہ ہے کہ دوائی اینٹی سائیکوٹک بہت اچھی ہے, اس کے 2 پرابلمز ہیں. نمبر 1 اس سے نیند بہت آتی ہے, نمبر 2 اسے بھوک بہت لگتی ہے, ویٹ گین ہوتا ہے, اسی وجہ سے ان کا ویٹ گین ہوا ہوگا. فلوکسٹین جو ہے جی اینٹی ڈپریسنٹ ہے, تو اینٹی ڈپریسنٹ یہ 20 ملی گرامز اور 40 ملی گرامز یہ ڈپریشن کے لیے, 60 ملی گرامز پہ یہ ڈپریشن اور انگزائٹی کے لیے. اگر تو وہ دوائی کوئی نہیں کھا رہی تو ابھی بالکل ٹھیک ہے, تو میرا خیال یہ کہ ابھی ان کو دوائی کھانے کی ضرورت نہیں ہے. دوائی کھانی چاہیے؟ نہیں. اچھا میں بتا دیتی ہوں, تو ان کو سر میں درد بہت زیادہ ہوتا ہے, بولتی ہیں مجھے مائگرین ہے, تو اس کا کیا علاج ہے؟ اچھا, اب مائگرین ان کو مس کیریج سے ہوا یا مس کیریج سے پہلے بھی تھا؟ نہیں, مس کیریج کے بعد, جب ان کا یہ ڈپریشن ہوا تھا اس کے بعد یہ تکلیف شروع ہوئی. پھر آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ ان کو ڈپریشن کے علامات ہیں کہ نہیں ہیں, کیونکہ یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ اگر ان کو مائگرین ہو رہی ہے لگاتار, وہی جیسے ہم پہلے بات کر رہے تھے کہ کیا وہ اپنی مینٹل ہیلتھ فزیکل سمٹمز میں مینیفیسٹ کر رہی ہیں کہ نہیں. میں آپ کو بتا دیتا ہوں کون سے سمٹمز ان میں آپ دیکھنے. اور ڈاکٹر صاحب نے یہ بھی بتایا تھا کہ اگر دوبارہ ان کو کوئی ایسی پرابلم ہوئی تھی پھر اسٹل مینٹل ہو جائیں گی, واپس ٹھیک نہیں ہوں گی. ٹھیک ہے, تو ابھی آپ بتا رہے تھے صرف فلوکسٹین کھا رہی ہیں, اولانزپین نہیں کھا رہی ہیں, بتایا نا آپ نے؟ جی جی جی, ٹھیک ہے. اگر ان کو کچھ سمٹمز ہیں تو فلوکسٹین جاری رکھیں. وہ سمٹمز ہیں لو موڈ, تھکاوٹ ہر وقت, انٹرسٹ جو پہلے وہ چیزیں وہ انجوائے کرتی تھی اب انجوائے نہیں کرتی, نیند کا مسئلہ, بھوک نہ لگنا, کنسنٹریشن میں پرابلمز, اٹینشن میں پرابلمز, اپنے آپ کو موٹیویٹ کرنا, ہوپ لیسنس کی تھاٹس آنی, ورتھ لیسنس کی تھاٹس آنی, اور ایکسٹریم کیسز میں دل چاہنا کہ میں مر جاؤں اور اپنے آپ کو مار دوں. ان میں سے اگر آپ کی 3 یا 4 بھی سمٹمز اگر وہ ہیں نا, تو میں یہ ایڈوائس یہ کروں گا کہ وہ اینٹی ڈپریسنٹ پہ ابھی رہیں.
بلکہ رہیں نہیں. ہو سکتا مجھے ڈوز آپ نے نہیں بتایا, ہو سکتا ان کا ڈوز بڑھانا پڑے اینٹی ڈپریسنٹ کا, فلوکسیٹین کا 20 ملی گرام ہے یہ. کتنا؟ 30 20 20 ملی گرامس تو لو ڈوز ہے. تو میں یہ سجیسٹ کروں گا کہ ان کو 40 ملی گرامس پہ, لیکن خود نہ کریں, جی پی سے رجوع کر کے. ہاں میں بھی یہی کہہ رہی تھی کہ آپ جن کے ظاہر ہے ڈاکٹر صاحب نے آپ کا جو کیس ہے آپ نے جیسے سوال کیا اس کے جواب میں آپ کو بتا رہے ہیں جتنی ڈیٹیل آپ سے ملی ہے, لیکن جن کے پاس آپ کی وائف جاتی ہیں یا جن سے کنسلٹ کرتی ہیں اوبیسلی ان کے پاس ان کا پورا کیس ہوگا, ان سے جا کے ضرور مشورہ کریں. اور ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی وائف اب بہتر ہیں, پہلے سے کافی بہتر ہیں, تو پھر اگر دوائی نہیں کھا رہی تو ٹھیک ہے, لیکن پھر بھی اپنے آپ سائیکیٹرسٹ سے جن سے وہ کنسلٹیشن لے رہی ہیں ان سے رجوع ضرور کریں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کی کال کا جی. ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد آئیں گے تو کالرس کو بھی سے بھی بات کریں گے, اور بہت کچھ میرے پاس بھی ہے جو میں نے پوچھنا, اس پہ ہم بات کرتے ہیں آپ شارٹ کمرشل بریک. This program is brought to you by Community Reach Manchester. This program is brought to you by Community Reach Manchester. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. آج کے پروگرام میں ہم بات کر رہے ہیں مینٹل ہیلتھ سے ریلیٹڈ جو پرابلمس ہیں, جو ایشوز ہیں, اس پہ بات چیت ہو رہی ہے. مجھے بڑی خوشی ہے اس بات کی کہ لوگ اپنے ایشوز کو ایڈریس کر رہے ہیں, کال کر رہے ہیں, بتا رہے ہیں کہ ہمیں یہ مسئلہ ہے اور یہ مسئلہ کیوں ہے. کیونکہ پروگرام کے شروع میں میں نے یہ کہا تھا کہ انفارچونیٹلی ہماری ایشین کمیونٹی, پاکستانی بیک گراؤنڈ کے ہم جو لوگ ہیں, ہم شاید اس ایشو کو ایڈریس کرنا سمجھتے ہیں کہ ہمیں امبیرسمنٹ ہوگی, شرمندگی ہوگی, کیوں کسی کو کہیں کہ ہمیں مینٹل پرابلم ہے. لیکن مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ لوگ کال کر رہے ہیں اور اپنا مسئلہ پوچھ رہے ہیں, کیونکہ جب تک آپ پوچھیں گے نہیں, حل نہیں مانگیں گے, کیسے آپ کی کوئی ہیلپ کر سکتا ہے. اور آج کے پروگرام میں میرے ساتھ ایکسپرٹ گیسٹ موجود ہیں, ڈاکٹر شاہد لطیف صاحب جو کہ کنسلٹنٹ سائیکیٹرسٹ ہیں اور کلینکل ڈائریکٹر ہیں نارتھ ہیمپٹن شائر میں. ان کو میں ویلکم دوبارہ سے کہتی ہوں. ہمیں تو خیر اپنی بات چیت کرنے کا موقع نہیں مل رہا کیونکہ کالز آ رہی ہیں, اور میرے خیال میں یہی ہمارا مقصد ہے کہ لوگوں کو ہم بتائیں, ایجوکیٹ کریں کہ کیا ہے. لیکن بات وہی ہم کر رہے تھے جو کالرز کے آنے سے پہلے, کہ ہمیں ایک شخص کو کیسے اندازہ ہوگا کہ جو مجھے یہ سمٹم میرے اندر ہے, یہ مینٹل ہیلتھ سے ریلیٹڈ ہے, مجھے اس کو ایڈریس کرنا ہے. جی, سمٹمس اب دیکھنا ہے کہ سمٹمس کو پہلے ہم نے بات کی تھی نا سائیکوسس کی. نیکسٹ چیز دوسری ہوتی ہے نا نوروسس ہوتا ہے. نوروسس وہ ہوتا ہے جس میں آپ کے کچھ مینٹل ہیلتھ کے سمٹمس آتے ہیں لیکن آپ ریالٹی کے سے کانٹیکٹ نہیں ہوتے. فار ایگزامپل سمٹمس آف ڈپریشن ہو گئے, ٹھیک ہے, وہ آپ کے اوپر ایک مسئلہ تو پڑتا ہے مینٹل ہیلتھ, لیکن آپ ریالٹی ان کانٹیکٹ ہوتے ہیں. انگزائٹی ڈس آرڈرز, او سی ڈی جس کو کہتے ہیں آبسیسو کمپلسیو ڈس آرڈرز, پوسٹ ٹرامیٹک اسٹریس ڈس آرڈر, اور اس طرح کی چیزیں جو ہیں یہ ہے, یہ دوسری قسم, یہ نیوروسس کہتے ہیں ان کو. زیادہ تر جو سمٹمز ہوتے ہیں ہمارے میں وہ نیوروسس کے ہوتے ہیں جن کو ہم آگے نہیں لے کر جاتے. دوسرے جو سائیکوسز ہیں وہ تو اتنا انسان ٹائم کے ساتھ خراب ہو جاتا ہے کہ انیویٹبلی وہ ٹریٹمنٹ کوئی چوائس نہیں رہتا, لیکن ان میں ہم ڈیلے کرتے ہیں نیڈلیسلی. ضرورت تب پڑتی ہے کہ ان کو ایڈریس کریں جب ہماری ڈے ٹو ڈے فنکشننگ پہ نا یہ اثر کرنا شروع کر دیں. ہمارے ڈے ٹو ڈے فنکشننگ جیسے ہم پہلے بات کر رہے تھے کہاں پہ ہوتی ہے, ہمارے گھروں میں ہوتی ہے, ہمارے کام پہ ہوتی ہے, ہمارے دوستوں کے ساتھ ہوتی ہے, سوشل انٹریکشنز جو ہوتی ہیں, ہمارے انٹرسٹس ہوتی ہیں, لوگوں کو فٹ بال کھیلنے کا شوق ہے, پارٹیز میں جانے کا شوق ہے. اس طرح کی چیزوں پہ اگر اثر ہونا شروع ہو جائے, لاس آف انٹرسٹ ہو جائے, اناپروپریٹ بیہیویئر شروع ہو جائے, اریٹیبلٹی شروع ہو جائے, لو موڈ شروع ہو جائے, ٹائرڈنیس شروع ہو جائے, گھبراہٹ شروع ہو جائے, کچھ ایسی چیزیں ہوں جو دوسروں کو اریٹیٹ کرنا شروع ہو جائیں. فار ایگزامپل کہ کسی کو آبسیشنل تھاٹس ہیں, وہ بار بار ایک ہی چیز کے بارے میں سوچے, اور ان کے دوست یا ان کے ریلیٹیوز, ان کی فیملی ان کو کہتے ہیں کہ یہ مت کرو, یہ مت کرو, اور وہ ٹھیک نہیں ہوتا. تو یہ ان اے نٹ شیل اگر ان ڈے ٹو ڈے ان مختلف سچویشنز میں ڈے ٹو ڈے ان کا امپیکٹ ہونا شروع ہو جائے تو اس سچویشن میں پروفیشنل ہیلپ
لینا بہت ضروری ہوتی ہے. پروفیشنل ہیلپ میں فرسٹ پورٹ آف کال جو ہوتا ہے وہ آپ کا جی پی ہوتا ہے, اور جی پی سے رجوع کرنا بہت ضروری ہے. وہ ہم انڈیویجول, اگر ہم ڈپریشن کی بات کریں یا انگزائٹی کی بات کریں, وہ تو ہم انڈیویجول, جیسے پہلے وہ ڈپریشن کی بات ہم نے کی تھی, وہ انڈیویجول ہم سمٹمس میں جا سکتے ہیں, لیکن اگر obviously اگر ڈسکشن کرنی ہے اس پہ ہم کر سکتے ہیں انڈیویجول. لیکن باٹم لائن یہ ہے کہ اگر امپیکٹ ہونا شروع ہو جائے تو وہ پرابلم کریٹ ہوتا ہے. اچھا, ابھی کالر نے کال بھی کی اپنی وائف کے بارے میں, انہوں نے بتایا کہ مس کیریجز ہوئے تھے, اینڈ دین اوبیسلی ان کو, کیونکہ عورت کی بیسکلی ایک انسیکیورٹی ہوتی ہے کہ بچے چاہیے, اور اگر نہیں ہے خدا نخواستہ, یا اگر مس کیریجز ہو رہے ہیں تو اوبیسلی تھوڑا سا آپ کو ڈپریشن ضرور ہو جاتا ہے. ہماری کمیونٹی میں یا ہم لوگ بعض اوقات اس کو ریلیٹ کر دیتے ہیں, جی جنات کا ایشو ہے, کسی نے جادو کر دیا ہے, کسی کا سایہ آ گیا ہے. کیا جو لوگ یہ کمپلین کرتے ہیں کیا ان کا بھی کوئی مینٹل ہیلتھ ڈسٹربنس ہوتی ہے؟ دیکھیں نا, سب سے پہلے تو یہ دیکھنا ہے کہ ہمارا ریلیجن کیا کہتا ہے. ہمارا ریلیجن کہتا ہے کہ جی جادو بر حق ہے, نظر بر حق ہے. ہم قرآن میں اور سنہ میں ہمیں پتہ ہے کہ جن کی ایگزسٹنس میں بھی ہم بلیو کرتے ہیں, لیکن اس چیز کو ہم اپنے اوپر کتنا حاوی کر لیتے ہیں. ہم لوگوں نے ایک کام کیا تھا, کچھ اسٹڈی کی تھی لیسٹرشر میں, وہاں پہ ایک اسلامک اسکالرس بھی تھے, فیتھ ہیلرز, ان کے ساتھ کام کیا تھا. تو ہم نے دیکھا تھا کہ جو لوگ پریزنٹ کرتے ہیں کہ جی ہمیں کسی نے ہمارے اوپر جادو کیا ہوا ہے یا نظر, اس کی پرسنٹیج بہت کم ہوتی ہے, بہت کم ہوتی ہے. زیادہ تر یہ ہوتا ہے کہ کچھ انڈر لائنگ پریشانی یا کوئی انڈر لائنگ کوئی نہ کوئی پروسیس یا ڈائنامک فیملی کے اندر, دوستوں کے ساتھ, ریلیٹیوس کے ساتھ, آپ کے اسپاؤس کے ساتھ, میاں بیوی میں, اپنے ماں باپ کے ساتھ, بہن بھائی کے ساتھ, بچوں, کچھ نہ کچھ سلسلہ چل رہا ہوتا ہے. ہمارے میں بہت بڑا پرابلم یہ ہے کہ ہم لوگ اس کو ہم پریفر کرتے ہیں کہ اگر ہمارے پریشانی کوئی ہو, ہم کہتے ہیں کہ یہ چیز اس کی وجہ سے ہوئی ہے, مطلب بلیم ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں. بلیم, یہ ایک سائیکولوجیکل پروسیس ہے, ہم اس میں قصور نہیں ہے ہمارا, لیکن ایک انکانشیس پروسیس ہے. اس کو سائیکولوجیکل ٹرمز میں کہتے ہیں ایکسٹرنل لوکس آف کنٹرول. ٹھیک ہے, ایک ہوتا ہے انٹرنل لوکس آف کنٹرول, جس میں آپ کہتے ہیں کہ یہ چیز میری وجہ سے ہوئی ہے, میں نے ہی ٹھیک کرنی ہے, مجھے ہیلپ سیکنگ کرنی پڑے گی اس کے لیے, اور صحیح چیزیں کرنی پڑیں گی. کچھ چیزیں آتی ہیں کہ میرے کنٹرول میں نہیں ہے, وہ چیز ہے. وہ چیز کیا ہے جی, جادو اس نے کیا میرے پہ, میں نے نہیں کیا, میں ہیلپ نہیں کر سکتا اپنے آپ کو. نظر اس نے میرے پہ ڈالی ہے, میں کچھ نہیں کر سکتا. جی جن کا اثر میرے پہ ہوا ہے. اب جن کا بڑا ایک انٹرسٹنگ, ایک ہم لوگوں نے کافی اسٹڈی کیا, قرآن بھی ہم نے اسٹڈی کیا تھا, میں تو ایکسپرٹ نہیں ہوں اس میں, لیکن ہمارے ایک اسلامک اسکالر ہیں, لیسٹر میں تھے, 3-4 ہم لوگ اکٹھے ہوئے تھے, ان سے پتہ کرنے کے لیے کیا ہے, واٹ از, اس کو کیسے اوورلیپ کریں, کیسے ڈفرینشیٹ کریں کہ جی, جیسے کہا کہ جی 3 چیزیں تو برحق ہیں, ہمیں بلیف سسٹم میں ہیں, ہمارے اسلامک اسکرپچرز میں 3 چیزیں لکھی ہوئی ہیں کہ جی جادو بھی ہو سکتا ہے, نظر بھی ہو سکتا ہے, اور جن کی ایگزسٹنس بھی اور ہمارے اوپر اثر بھی کر سکتے ہیں. کیا کہتے ہیں اس کو, وسپرنگ جو کہتے ہیں اس کو, جس کے طور بھی بتائے ہوئے ہیں سورہ بقرہ وغیرہ میں, کل وغیرہ میں. ایک چیز جس میں کسی اسلامک اسکرپچر میں نہیں ہے, اور جس کو ہم بہت اوور پلے کرتے ہیں, وہ ہم جس کو ہم پنجابی میں کہتے ہیں جن چمڑ گئے. یہ بہت بڑا ایشو ہے ہمارے کمیونٹی میں, اور ہم پیروں فقیروں کے پاس جاتے ہیں, اور پیروں فقیروں کے پاس وہ جاتے ہیں. یہ بھی کتنے کیسز ہوئے, کتنا مارا جن نکالنے کے لیے کہ اس بندے کو, ایک بلکہ یہاں UK میں ایک ایشو تھا کہ اس بچی کی ڈیتھ ہو گئی تھی کہ ہم جن نکال رہا تھا وہ. سو اس قسم کے ایشوز ہم پھر بڑا ایکسٹریم تک چلے جاتے ہیں, ایکسٹریم پہ چلے جاتے ہیں. بالکل, ہم کہتے ہیں کہ جی, اور یہ کہیں پہ بھی نہیں لکھا ہوا کسی اسلامک اسکرپچر میں, لیکن میں کوئی اگر مجھے بتائے گا کہ ہاں وہ لکھا ہوا, ماننے کے لیے تیار ہوں, لیکن میری اسٹڈی کے مطابق کہیں بھی نہیں لکھا ہوا کہ یعنی سائنس میں کوئی اس چیز کی کسی طرح سے بھی جو سائنس ہے یا سائیکالوجی ہے, اس میں کہیں جن ون کا کو ایکسیپٹ نہیں کیا گیا, ایویڈنس نہیں ہے, ایویڈنس نہیں ہے, نہ اسلامک اسکرپچرز میں, سائنس میں بھی نہیں ہے, اسلامک اسکرپچرز یا کسی کرسچن ریلیجیس اسکرپچرز میں نہیں لکھا ہوا ہے. ہم لوگ اس کو ایکسپینڈ کر کے ہم کہتے ہیں کہ جی پوزیشن اسٹیٹ ہے. لوگ کہتے ہیں کہ جی پوزیشن اسٹیٹ تب ہو جاتا ہے کیونکہ انسان کی آواز بدل جاتی ہے, جی ان میں جی طاقت آ جاتی ہے. سائنٹیفکلی پروون ہے کہ کچھ پروسیسز دماغ میں چلتے ہیں, اس کی وجہ سے اگر آپ کیمیکلس تھوڑا ادھر سے ادھر کر دیں نا ایک سڈن پاور میں, انسان کی آواز بدل سکتی ہے. آپ سڈنلی ون فائن مارننگ آپ اٹھ کر آپ پیانو بجانا شروع کر دیں گے, آپ کی جی ایک لینگویج بولنا شروع کر دیں گے. کیا وہ جنات ہے؟ آئی ڈونٹ نو, میں یہ تو جوری آؤٹ ہے اس میں, لیکن اس میں انیویٹبلی کوئی نہ کوئی مینٹل ہیلتھ یا کوئی فزیکل کوز چل رہا ہوتا ہے. کہتے ہیں کہ جی ایک طاقت آ جاتی ہے. میں نارملی اگزامپل یہ دیتا ہوں, اور ہمیں نظر بھی آتا ہے کہ ایک خاتون اگر
اپنے 2 یا 3 سال کے بچے کے ساتھ ایک بزی روڈ پہ چل رہی ہے اور بچہ ایک دم بھاگ کے بزی روڈ پہ جانا شروع کرتا ہے, بھاگتا وہاں سے بہت بڑا ٹرک یا بس آ رہی ہوتی ہے, گاڑی آ رہی ہوتی ہے, تو وہ جو خاتون ہے, وہ جو ماں ہے, اتنی تیزی سے بھاگے گی اور اتنی تیزی سے چھلانگ لگائے گی کہ نارمل سرکمسٹانسز میں اگر اب اس کو کہیں گے کہ یہ کرو, وہ نہیں کر سکے گی. کیا وجہ اس کی؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ایک ہائپر اراؤزڈ اسٹیٹ میں ہے. ٹھیک ہے, تو انسان جب پریشان ہوتا ہے نا, وہ ایک ہائپر اراؤزڈ اسٹیٹ میں ہوتا ہے. اگر میں غصے میں ہوں گا, غصہ کیا ہوتا ہے کہ ایموشن ہوتا ہے, اور غصے میں آ کے میرے میں جان زیادہ آ جائے گی, طاقت زیادہ آ جائے گی. ٹھیک ہے, ہو سکتا ہے 3 بندے میرے سامنے آ جائیں, ان سے اگر مجھے پکڑنے کی کوشش کرے نہ پکڑ سکے, کہ مجھے غصہ نہیں کو پکڑنے کی کوشش کرے, میں ان کو ریسل کرنے کی کوشش کروں, نہیں ہوگا میرے سے. لیکن یہ جو ایموشنز آپ کے جو ہوتے ہیں, جو آپ کی ہائپر اراؤز اسٹیٹ ہوتی ہے نا, یہ بڑی پاورفل چیز ہے. یہ ہم اس کو سمجھتے نہیں ہیں اس کو. تو نارملی جب لوگ کہتے ہیں نا کہ جی طاقت آ گئی بہت زیادہ, لیکن میں بھی اگر میں کیسز میں کافی جا کے دیکھتا ہوں, اس لیسٹر میں کافی لوگ اکثر بلا لیتے ہیں, کبھی ہمارے بہت اچھے امام ہیں وہاں پہ, جب ان کو سمجھ نہیں آ رہی ہوتی ہے وہی بلا لیتے ہیں, یہ کوئی انیویٹبلی کچھ نہ کچھ چکر چل رہا تھا. اور سب سے بڑا جو اگزامپلز جو ہیں اس کے ہمارے سوسائٹی میں, وہ ہے ینگ خواتین کا, جن کو اسپیشلی زبردستی شادی کا کہا جاتا ہے. ان کو وہ سمجھ نہیں آتی کیا کریں, تو اکثر ان کے اوپر لیبل لگ جاتا ہے کہ کسی نے ان پہ جادو کیا اس لیے یہ مان نہیں رہے. یہ بہت بڑا مینس ہے ہماری سوسائٹی میں. بس یہ ایسی چیزیں ہیں کہ بڑا سینسٹیو ایشو ہے یہ جادو ٹونا, اور کیونکہ کہتے ہیں جی ہے, جب ہمارے ریلیجن میں ہے یا کہا گیا ہے یا اس کا توڑ بتایا گیا, تو اس کا مطلب جادو برحق ہے, جادو ہوتا ہے, جنات ہیں. اور آپ اگر لوگوں کے ساتھ بحث مباحثے میں چلے جائیں تو اکثر لوگ اس ڈسکشن میں ہم سے آگے نکل جاتے ہیں. لیکن ہمیں یہ بھی ماننا پڑے گا کہ اس کا علاج ہو سکتا ہے, اور ہو سکتا ہے جادو ہوتا ہو, وی ڈونٹ نو. لیکن ہم اس چیز کو ایکسیپٹ, سائنس جیسے آپ نے کہا, سائنس ایکسیپٹ نہیں کرتی اس چیز کو. تو بہتر ہے کہ آپ اس کے سولوشن کی طرف جائیں اور کوئی حل جو ہے وہ اس کو ڈھونڈنے کی کوشش کریں. اچھا, اب آپ نے پیپر بھی اس حوالے سے ایشو کیا, اور آپ نے کہا آپ نے اسلامک اسکالر کے ساتھ کام بھی کیا, لیکن اب ان تمام ایشوز کے ساتھ ان کو ٹیکل کیسے کیا جائے, ان کے ساتھ ان کو کیسے سولو کیا جائے, اس پہ میں بات کرتے ہیں. پہلے اذان بریک کا ٹائم ہو رہا ہے, اذان بریک لیتے ہیں, اور اس کے بعد ہم آ کے بات کریں گے کہ تمام جو ایشوز ہیں ہماری مینٹل ہیلتھ پرابلمس, جیسے ہمیں جادو, جنات, جادو ٹونے کا شک ہو جاتا ہے, یا یہ شک ہوتا ہے کہ شاید جنات جو ہیں وہ حاوی ہو گئے ہیں. سائنس اس کو نہیں مانتی, لیکن ان کو کیسے ہم ٹیکل کر سکتے ہیں اور کیسے ایڈریس کر سکتے ہیں ایشوز کو, اس پہ بات کرتے ہیں آفٹر دس بریک. This program is brought to you by Community Reach Manchester.
जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आज के प्रोग्राम में हम मेंटल हेल्थ इश्यूज़ पे बात कर रहे हैं और डॉक्टर शाहिद लतीफ़ साहब जो कि एक्सपर्ट हैं मेंटल हेल्थ में, कंसल्टेंट साइकेट्रिस्ट मेरे साथ मौजूद हैं। इनको मैं फिर से वेलकम कहती हूँ। डॉक्टर साहब प्रोग्राम में वक्त बहुत कम रह गया है, तो हम मेरे ख्याल में यही बात जो कह रही थी हम ब्रेक से पहले जो मैंने सवाल किया था कि इन चैलेंजेस को, जो हमारे लिए बहुत बड़े चैलेंजेस को कैसे कैसे टैकल किया जाए, कैसे हम इन तमाम इश्यूज़ को काबू में लाएँ और ये मेंटल हेल्थ इशू से हम ज़रा जान छुड़ाएँ अपनी। बहुत अच्छा सवाल है जी। जी एजुकेशन बहुत ज़रूरी है, और एजुकेशन किन की तरफ से ज़रूरी है? अब देखें ना, जैसे अभी थोड़ी देर पहले हम लोगों ने कल्चरल इम्पैक्ट और रिलीजियस और बिलीफ्स में की वजह से जो इम्पैक्ट हमारे पे होता है, ये देखें बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो हमारे पास नहीं आएंगे, जो मेंटल हेल्थ सर्विस क्यों नहीं आएंगे? क्योंकि वो बिलीफ सिस्टम कहीं और पे है जी। वो काम हमारा जादू निकलवा लो, वो जिन निकलवा लो, जी। वो मेरे जैसे लोगों के और साइकाइट्रिस्ट या मेंटल हेल्थ सर्विस में जो लोग काम करें, स्पेशली जो एशियंस हैं, वो जाएं, रीच आउट करें और एजुकेट करें लोगों को। मस्जिदों में, कम्युनिटी सेंटर्स वगैरह में, तो ये रीच आउट करके डिस्कशन करना, उनके साथ उनको एजुकेट करना बहुत ज़रूरी है जी। तो अगर ये नहीं करेंगे, क्योंकि हम लोगों ने जो स्टडी किया था उसमें वन ऑफ द रीज़न जो लोगों ने दिया था कि आप एक्सेस क्यों नहीं करते मेंटल हेल्थ, तो कुछ लोगों ने कहा था कि जी स्टिग्मा की वजह से, बहुत सारे लोगों ने कहा था कि दे वोंट बी एबल टू अंडरस्टैंड ये नहीं कि लैंग्वेज की बात नहीं मैं कर रहा, अंडरस्टैंड के व्हाट दे आर गोइंग थ्रू, क्योंकि उनकी बिलीफ सिस्टम कहीं और पे, सिम्टम्स कुछ और चल रहे हैं। जो डॉक्टर है वो ट्रीट करेगा सिम्टम्स, लेकिन चीज़ कहीं और पे चल रही है, तो वो एक कनेक्टिविटी नहीं है। तो वो अंडरस्टैंड करना, एक्सेप्ट करना कि हाँ ये हो सकता है, जादू हो सकता है, लेकिन जो सिम्टम्स उसके साथ साथ आ रहे हैं, अगर उनको भी ट्रीट करें साथ, अगर एंटी डिप्रेसेंट की ज़रूरत है वो यूज़ करें। एंटी डिप्रेसेंट बड़ा ज़रूरी है। मैं बता दूं कि एंटी डिप्रेसेंट जो होती हैं वो एडिक्टिव नहीं होती। अच्छा। प्रॉब्लम ये होती है कि जब हम लेना शुरू करते हैं हम उसको सही तरह यूज़ नहीं करते और छोड़ देते हैं बहुत जल्दी, या डेज बीच में मिस कर लेते हैं। तो उसका जो प्रोटोकॉल होता है ना एंटी डिप्रेसेंट लेने का, ये एडिक्टिव बिल्कुल नहीं होते। सही। अच्छा, नींद अगर नहीं आ रही किसी को किसी वजह से, तो क्या ये फर्स्ट फेज हो सकती है डिप्रेशन की, या मेंटल हेल्थ इशू स्टार्ट हो सकता है इससे, इफ़ देयर आर स्लीपिंग डिसऑर्डर्स? नींद जो है वन ऑफ द सिम्टम्स ऑफ डिप्रेशन है। नींद ना आना उनकी बहुत सारी कॉजेज़ में से एक कॉज डिप्रेशन है, एंग्जाइटी भी है। अगर हम बिल्कुल साइकोलॉजिकल सिम्टम्स पे रहते हैं और फिज़िकल कॉज जिसकी वजह से भी हो सकता है, उसको हम फ़िलहाल उस पर बात नहीं करेंगे। अगर हम सिर्फ साइकोलॉजिकल रीजंस या साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स पे बात करें, जो कॉमनेस्ट कॉज है वो डिप्रेशन है। डिप्रेशन में क्या होता है, आपकी नींद जो है 3 में डिवाइड होती है। एक, जब आपको नींद, फॉलिंग अस्लीप जिसको कहते हैं, जब हम सोने की कोशिश करते हैं। एक रिमेनिंग अस्लीप होता है जब हम रात को सोते हैं, और एक सुबह कितनी जल्दी या कितनी देर से उठ रहे हैं। ये 3 फेजेज होती हैं। कुछ लोगों को अर्ली इंसोम्निया होता है, मतलब कि उनको नींद आना, वो जो डोज ऑफ करना, वो मुश्किल लगती है। दूसरा होता है ब्रोकन वो जो स्लीप, क्लिक है कि जब आपका दिमाग और आंखें बंद हो जब सो जाएं, वो उससे मुश्किल होता है। वो भी एक प्रॉब्लम, वो भी एक इंसोम्निया की टाइप है। वो ज़्यादातर होती है एंग्जाइटी डिसऑर्डर्स में। हाइपर अराउज दिमाग होता है, ओवर टाइम पे दिमाग चल रहा था, ओवर ड्राइव पे सोच रहे होते हैं, जिसकी वजह से नींद नहीं आती। एक्टिव दिमाग होता है ना, ये ज़्यादातर एंग्जाइटी डिसऑर्डर्स में होता है। दूसरा जो है वो है ब्रोकन स्लीप, के नींद आ जाना लेकिन बार बार आंख खुल जानी, बार आंख खुल जाना। और तीसरी जो है वो अर्ली मॉर्निंग वेकनिंग, कि नॉर्मली अगर आप 7-7:30 बजे जागते हैं तो सुबह 4-4:30 बजे आपकी आंख खुल, जिसके बाद नींद ही नहीं आनी। वो भी एंग्जाइटी की वजह से हो सकती है, लेकिन ज़्यादातर उसको वो डिप्रेशन की वजह से होती है, जिसको अर्ली मॉर्निंग वेकनिंग कहते हैं। कि नॉर्मल अगर आपकी नींद की जो पैटर्न है, अगर आप रात को 11 बजे से लेकर सुबह 6:30-7 बजे तक सोते हैं, लेकिन अगर डिप्रेशन किसी को हो जाए तो ज़्यादा चांसेस ये है कि स्लीप जो हो वो ब्रोकन भी होगी और अर्ली मॉर्निंग वेकनिंग्स होगी। 6:30-7 बजे आगने के बजाय आपकी 4-4:30, 3-3:30 बजे आँख खुल जाएगी और दोबारा फिर नींद नहीं आएगी। वो लोग काफ़ी परेशान होते हैं उससे। वो भी इंसोम्निया का एक टाइप है। एक चीज़ बहुत ज़रूरी है कि इंसोम्निया जो है ना, ये डिसऑर्डर नहीं है। इंसोम्निया सिम्टम है, और इसकी हमेशा कोई ना कोई कॉजेज़ होते हैं। वो लोग जिनमें क्रॉनिक इंसोम्निया होता है, वो कहीं ना कहीं किसी टाइम पे उन्होंने अपनी आदत बना दी होती है, या उनके लिए आदत बनाई दी गई होती है। फॉर एग्ज़ाम्पल, बचपन में एक माँ जो होती है वो बच्चे को कहती है, बच्चे के लिए करती है कि जी अंधेरा होना चाहिए, लाइट बिल्कुल पर्दे ड्रॉ कर दो जी, रोशनी नहीं होनी चाहिए, श्योर पिन ड्रॉप साइलेंस होना चाहिए। आप एक्चुअली क्या कर रहे हैं, बच्चे को आप उनको ट्रेन कर रहे हैं कि जी वो शोर में नहीं, आगे जब बड़े होंगे शोर में नहीं सो सकेंगे, वो जी रोशनी में सो सकेंगे। तो बच्चे जो ट्रेन होते हैं बड़े रेजिलिएंट होते हैं, तो
हम लोगों को ये भी देखना है कि हम जब एक परवरिश कर रहे होते हैं किसी बच्चे की, उनके कौन सी बिहेवियर्स को हम रीइंफोर्स कर रहे हैं। मतलब उसको शोर की आदत डालें, बच्चे को रोशनी में सोने की आदत डालें, रोशनी में नहीं, लेकिन उसको बिग डील ना बनाया बिग डील ना बनाएं। बिग डील, अगर वो कमरे में सो रहे हैं तो ज़रूरी नहीं है कि वो ख़ास तरीके से ब्लैक आउट हो पर। राइट, बहुत शुक्रिया डॉक्टर शैलजा, थैंक यू वेरी मच। इट वाज वंडरफुल डिस्कशन और ख़ास तौर पे बहुत इन्फॉर्मेटिव थी। और हम एक इशू तो बात ही नहीं कर पाए, स्लीपिंग डिसऑर्डर्स की बहुत वास्ट इशू है। आई होप कि किसी और प्रोग्राम में दोबारा से आपको तकलीफ देंगे और इस पर हम ज़रूर बात करेंगे। थैंक यू, सो नाइस ऑफ यू। थैंक यू जी नाज़रीन, था आज का प्रोग्राम। आई होप कि आज के इस प्रोग्राम से बहुत फ़ायदा हुआ होगा आपका और बहुत से लोगों को बहुत से सवालों के जवाब मिले होंगे। किसी को भी अगर ज़रा सा भी शक है कि कहीं ना कहीं खुदा न खास्ता मेंटल हेल्थ इश्यूज़ आ रहे हैं आपकी लाइफ में, तो फ़ौरन अपने जीपी के पास जाएं और रेफ़र कराएं और या उसको बताएं, और ख़ुद ही जीपी जो है वो आपको बेहतर मशवरा भी दे देगा। अगर रेफ़रल चाहिए तो रेफ़र भी कर देगा। लेकिन इन इश्यूज़ को डिस्कस करें, एड्रेस करें। जितना जल्दी इन इश्यूज़ पे आप हेल्प मांगेंगे उतना जल्दी आपके मसाइल जो हैं वो बेहतर होंगे और मज़ीद नहीं बिगड़ेंगे। ये था आज का प्रोग्राम। इंशाल्लाह अपने अगले प्रोग्राम में फिर से आपके सामने हाज़िर होंगे। रमज़ान शरीफ शुरू होने वाला है और इंशाल्लाह उससे पहले ही हम आपके लिए जो नेक्स्ट प्रोग्राम लेकर आएंगे उसमें हम आपको बताएंगे कि हेल्थी ईटिंग आप कैसे कर सकते हैं रमज़ान में। और उसके लिए हमारे पास एक्सपर्ट डाइटिशियन भी होंगी जो आपको बताएंगे कि हेल्थी फूड कैसे आप प्रिपेयर कर सकते हैं और रमज़ान में अपने आप को हेल्थी रख सकते हैं। इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम के साथ फिर आपके सामने हाज़िर होंगे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।